یہ ٹک لگا جی، جب تک یہ شکست نہیں مانیں گے آگے بات نہیں چلے گی. اس پہ مانے کہ اس سے میری فاتحہ کی عدم فرضیت ثابت نہیں ہوتی، پھر آگے چلیں گے. عبداللہ صاحب چپ رہے. پھر ابھی ہم ایسا کرتے ہیں، بولنے دیں مجھے بس. آپ نے وہ حدیث نہیں مجھے بولنے دیں، مجھے بولنے دیں. ایک منٹ، آپ نے وہ حدیث پیش کی. یہ چلنے ایسی بات میں ان سے ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ انصاف کے معنی پہ چلنے دیں. چپ رہے آپ. انصاف کے معنی کی بات چل رہی ہے. ابھی 8 منٹ کی بات ہے آپ کی، ابھی ٹائم شروع ہو ٹھیک ہے. نہیں اس پہ ٹائم نہیں ہے آصف صاحب. نہیں ہے بغیر ٹائم کا آصف صاحب نہیں رجوع کرتے ناؤ رجوع کرنے کیا بات ہے؟ ناؤ چلو ہمیں کوئی ٹینشن نہیں. ابھی ٹائم شروع ہو رہا ہے آپ کا. میری بات نہیں، اب ٹائم نہیں شروع ہو رہا. اگر یہ صبح تک نہیں چلے تو ٹائم سے چلے گا. چلے گا. آپ 8 منٹ بات کریں. 8 منٹ یہ بات کا ٹائم شروع کریں. آپ ٹائم شروع کریں. 8 منٹ آپ 2 منٹ رہتے تھے ان کے. نہیں 2 منٹ کس نے کہا ہے؟ زیادہ ہو گئی تو کوئی بات نہیں. کس نے کہا؟ عبداللہ صاحب اگر یہ 8 منٹ لیں گے جو 6 منٹ پہلے انہوں نے لیا میں اس کا جواب دوں گا اور 6 منٹ زائد دوں گا. یہ زیادہ انصاف جو آپ کا یہ بالکل زیادتی ہے. اس نے پہلے 6 منٹ لیا ہے یار یہ پہلے سے شروع کریں. 8 منٹ میں آپ مکمل. پہلے سے آپ 8 منٹ لیں گے. 8 منٹ لیں گے. چلو یار پھر جواب ہوگا. 1 منٹ مولانا عبداللہ صاحب آپ عالم آدمی ہیں صبر کریں. انہوں نے پہلے جو 6 منٹ لگائے یار جھوٹ تو آپ بولے ہیں. پہلے بولے تھے آپ نے جھوٹ. وہ جھوٹ آپ بول رہے ہو. جھوٹ کس نے بولا تھا؟ عبداللہ صاحب میرا ٹائم ہے. آپ کی بات ہے نماز کے بعد آپ کا ٹائم ہے. عبداللہ صاحب 2 گھنٹے چلنے میں اس کا جواب کب دوں گا؟ عبداللہ صاحب 2 گھنٹے چلنے کے. آپ شروع سے وہی بات شروع کریں پہلے سے. یار وہ چلنے دے بس ٹائم اتنا شروع سے چلے. کوئی ٹائم نہیں بس چلنے دیا. کوئی ٹائم نہیں. میں جب تک کھڑا ہونا مجھے بولنے دو. میں جب تک کھڑا ہوں مجھے بولنے دو. جواب دیں گے.
यार अपने झूठों का जवाब ले लो, उसके बाद अब्दुल्ला साहब जो झूठ उन्होंने बोले उसका जवाब मुझे देना दो, उसके बाद जवाब तो मैंने देना ना झूठों का। तुम्हारे झूठ भी हम खोलेंगे। यार खोलो, किसने बोला? खोलो, मैंने क्या बोला? 1 घंटे में पकड़ा अब तक नहीं, एक नहीं झूठ में पकड़ा अब तक। एक झूठ में नहीं पकड़ सके अब तक। सुन ले जरा झूठ झूठों का जवाब सुन ले। क्या मतलब झूठ ना बोले हो नहीं सकता। इसको देखो, अगर मुझे दिया झूठ ना बोले हो नहीं सकता। झूठ दिखाएंगे हिदायत, इसी हिदायत के अंदर झूठ दिखाता हूँ, हिदायत के अंदर झूठ दिखाएंगे। हिदायत ने झूठ बोला है, हिदायत के अंदर मैं दिखाता हूँ। हिदायत वाले ने झूठ बोला है, मैं भी दिखाता हूँ, पता चलता है कौन सा है। ये भी दिखाओ, सब झूठे हैं, सारे झूठे हैं। हिदायत में झूठ है, मैं भी दिखाता हूँ। छोटा सा बच्चा मुल्तान से आ गया, ये बात मुझे पढ़नी आती है। आप खामोश रहे, वो खुद ब खुद चुप हो जाएंगे। मेरे बाद आप सुनेंगे तो उनसे कहो ना मान ले आपकी बात। आप भी मान ले, पानी पी लो जरा। अल्लाह का शुक्र है, पानी अल्लाह की नेमत है। पेट में दर्द है, कुछ थोड़ा सा जिस तरह के हमारे शरायतों में पहले शरायत ये है कि सिर्फ मुजाजिरीन को बोलने की इजाजत है। ठीक है, मैं इस बात को दोबारा दोहराता हूँ। अभी आप देख रहे हैं कि इधर से भी शोर हो रहा है, उधर से भी शोर हो रहा है। तो पहले भी खिलाफ वर्जी हो रही है, इन साइड से भी, इस साइड से भी। और मुझे ये हक हासिल है कि मैं दोनों का शिकस्त तस्लीम करूँ कि इसको भी शिकस्त हो गया, इनको भी शिकस्त। पहला फैसला होगा। बस इंशाअल्लाह इजाजत होगी, आप दोनों की इजाजत होगी, बाकी आप भी खामोश रहें। और अगर आपने मुखातब कर रहे हैं तो इन दोनों को मुखातब कर रहे हैं, उनको नहीं मुखातब करना। ये तो मेरी मर्जी है। नहीं, ये मेरी मर्जी आपकी है। शोर मचाते हैं, बात कर रहे हैं, आपको ये सही उसूल है, बिल्कुल ये सही उसूल है। आवाम छोड़ दो, उलमा बात करे बस। बड़ा गलिश है। मुझे बात तो करनी है। अभी ये हमारे पुष्पों में एक मुहावरा है, अब एक बंदा दूसरे के बोले कि आप चुप रहे, उनको बोले कि आप चुप रहे, शोर ये सारे चुप रहे हैं। हम चुप रहेंगे भाई, हम चुप रहेंगे। अभी आपने 8 मिनट का टाइम आपका शुरू होने का और पहले वो शुरू वाला बात कर रहा है, जो 6 मिनट आपने बात की थी वो पहले से शुरू कर रहा है। सही है। 8 मिनट बिल्कुल खामोश है, शर्मा से बिल्कुल खामोश है।
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मैंने हदीस पाक पेश की थी मुस्नद अबी अवाना से। इसके अंदर 4 चीजें मैंने कहा था मौजूद है। इमाम का भी जिक्र है, मुक्तदी का भी जिक्र है, फातिहा। आपसे बात कर रहा हूँ, आपने कहा था सारी चीजें दोबारा पेश करनी है, हदीस भी दोबारा पेश करो। कमाल है यार, ये क्या पेश कर दी है, वो 6 मिनट में पेश पेट में गड़बड़ रहेगी, दोबारा पेश करे। कमाल, पेट में गड़बड़ रहेगी, उसके पता नहीं क्या बात। उसी हदीस को 8 मिनटों में जो देता बोले वो अपने बारे में कहे तो नहीं बोला। खैर है वो बस अभी यार मैं वही हदीस से बयान कर रहा हूँ। ये वही हदीस अब दोबारा टाइम शुरू करूंगा। 20 से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने हदीस पाक पेश की थी मुस्नद अबी अवाना से, अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद था उसके अंदर, इदा क़रा इमाम फांसितु, कि जब इमाम क़िरात करे तो तुम खामोश हो जाओ। व इदा क़ाला गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन फ़क़ूलू आमीन, जब इमाम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन पढ़े तो तुम आमीन कहो। हम कहते हैं कि यहाँ इमाम का भी जिक्र है, मुक्तदी का भी जिक्र है, फातिहा का भी जिक्र है। बेफातिहा कि खामोश रहना है, फातिहा नहीं पढ़नी, और हदीस भी सही है। आपने देख लिया, चारों चीजें आपके सामने आई। ऐसी कोई हदीस ये दिखा दें, इमाम का भी जिक्र हो, फातिहा का भी जिक्र हो, मुक्तदी का भी जिक्र हो कि मुक्तदी फातिहा न पढ़े तो नमाज नहीं होती, और हदीस भी सही हो। तो मैंने कहा था कि मैं अपना मदद छोड़ने के लिए तैयार हूँ। मेरी हदीस पर कोई और एतराज तो न कर सके। सिर्फ एक एतराज किया कि फांसी तो इंसाफ का माने है, किरात कर लो तब भी ये इंसाफ के खिलाफ नहीं, खामोश रहो ये भी मानते हैं इंसाफ का माने, लेकिन किरात करो ये इंसाफ के खिलाफ नहीं। उसके ऊपर दो दलीलें इन्होंने पेश की थी। एक हिदाया से पेश की थी कि हिदाया के अंदर इंसाफ का यही माना बयान किया है कि दुरूद शरीफ पढ़ना इंसाफ के मुनाफी नहीं, यही बात की थी। ये हिदायत की इबारत है कि वख्तलफू फिन्नाई अनिल मिंबर, जो आदमी मिंबर से दूर बैठा हुआ है, आवाज नहीं जा रही उसके पास, उसके बारे में इख्तलाफ है कि आया वो दुरूद पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, इमाम से जो सुनेगा। वल अहवतु हुवा सुकूत, साहब हिदायत रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वल अहवतु हुवा सुकूत, ज्यादा एहतियात इसी में है कि ये आदमी खामोश रहे, इकामतन लिफर्जिल इंसात, इंसात के फर्ज को कायम करने के लिए। क्योंकि खुतबे में इंसात का हुक्म है तो ऐसे आदमी को दुरूद नहीं पढ़ना चाहिए जो दूर बैठा है। मौलाना आप अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ, इसके अंदर ये बताया है कि पढ़ना इंसात के मुनाफी है, या ये बताया कि दुरूद पढ़ना इंसात के मुनाफी नहीं? इसमें ये बताया कि खामोश रहना ये इंसात का हुक्म है, ये इंसात का तकाजा है। दुरूद न पढ़ना ये इंसात का तकाजा है। इन्होंने कितना बड़ा झूठ बोला कि इकामतन लिफर्ज इंसात को युसल्ली के साथ मिला दिया। बात चल रही थी खामोश रहना ये इसलिए है कि इंसात का हुक्म है, लेकिन इसने इंसात वाला हुक्म उठाया यहाँ से और मिला दिया पीछे युसल्ली के साथ, और फिर कहते मैं हिदायत से लिखा। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, हिदायत पे झूठ बोल के फिर कहते हो इसीलिए तो मुझे बोलने नहीं दिया जा रहा। मैंने ये कहा था कि झूठ पकड़ूंगा। ये इंसात का उनकी बात हुआ सुकूत के साथ है कि खामोश रहेगा, इसलिए कि इंसात का हुक्म है। वो कहते हैं पढ़ना इंसात के मुनाफी है। ये हिदायत जिसके नाम पर झूठ बोला गया था, ये ले अब इसके जवाब दीजिए। अच्छा एक मिनट, मैं इंसात का माना साहब हिदायत से जरा बता दूं। ये साहब हिदायत सिर्फ एक सफा पीछे लिखते हैं कि ला यक़रउल मुअतम्मु खल्फहु, कि मुक्तदी इमाम के पीछे किरात नहीं करेगा। आगे हदीस क्या पेश करते हैं, काला अलैहिस्सलाम इदा क़रा फ़अनसितू, कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि जब इमाम किरात करे तो खामोश हो जाए। वो तो कहते हैं इंसाफ का माना यही है कि इमाम के पीछे खामोश होना, किरात ना करना। देखो साहिब हिदायत के नाम पर कितना बड़ा झूठ बोला गया। यही बात मैं कह रहा था कि गैर मुक़ल्लिद हो, झूठ ना बोले, ऐसा आज तक कभी हुआ नहीं। ये मैंने वापस कर दिया। अच्छा, ये मुस्नद अहमद का दूसरा वाला पेश किया था कि मुस्नद अहमद में है कि मुक्तदी है, इंसाफ का हुक्म है, लेकिन फिर भी किरात कर रहा है वो। मौलाना बात तो ये हो रही है कि
مجھے جواب دینے کے لیے ذرا پوچھنا پڑے گا. بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ انصت اذا خرج امامہ، کہ جب امام آ جائے تو پھر یہ خاموش ہو جائے. نہیں، جب امام آئے گا تو اس وقت یہ مقتدی بن چکا ہوگا. یہاں تو مقتدی کا ذکر ہی نہیں ہے جی. آگے حتی یصلی الگ بات ہے، اس میں حتی یصلی کے ساتھ انسان کا کیا تعلق ہے؟ یہاں تک امام کے پیچھے نماز پڑھ لے، جب واپس جائے گا تو یہ اس کے لیے پورے جمعے کا کفارہ بن جائے گا. یہاں کہاں حکم ہے کہ نماز میں انصات بھی ہوگا اور قرات بھی کرنی ہے؟ یہاں دکھائے نا کہ مقتدی نے قرات کرنی ہے، پھر اس کے بعد بات چلے گی کہ قرات انصات کے منافی نہیں. یہاں تو مقتدی کا ہی ذکر نہیں، قرات کو حکم اگلی بات ہے. مولانا 2 جھوٹ پکڑ دیے میں نے، اب جانتے ہیں ایسے. مولانا یہ دیکھیں، میں انصات کا معنی حدیث سے پیش کرتا ہوں. اب تو حدیث کو مان لیں گے نا، یہ حدیث کو مان لیں گے، اور وہ بھی بخاری سے پیش کر رہا ہوں. بخاری کے اندر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ رہی ہے یہ حدیث پاک. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد ہے کہ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ، کہ جب ہم قرآن پاک ہم اتاریں تو فَاتَّبِعْ قُرْآنَ، اس کی اتباع کرو، اس کے پڑھنے کی، یعنی جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ نہ پڑھو. حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام ساتھ پڑھنے کی کوشش کرتے تھے تاکہ بھولے نہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہاں اس کا مطلب ہے کہ استمع لہ وانصت، کہ جبرائیل علیہ السلام کی بات کو خاموشی سے سنو اور کان لگا کر سنو اور خاموش رہو. یہاں تو زبان کی حرکت کو بھی انصات کے منافی قرار دیا. زبان حرکت کرے گی یہ بھی انصات کے منافی ہے. مولانا انصات کا معنی میں نے حدیث سے بیان کر دیا، اب اس کے بعد اگلی بات یہ بھی حدیث سے بیان کریں انصات کا معنی. مولانا یہ حدیث پاک صحیح ہے، یہ ناصر الدین البانی صاحب ان کے غیر مقلد ہے. سنن ابن ماجہ ان کی کتاب ہے، انہوں نے تصحیح کی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں جو حدیث میں نے پیش کی ہے نا، حدیث ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں صحیح، یہ صحیح ہے. اپنے گھر کا آدمی کہہ رہا ہے تو مان لیجئے. ناصر الدین البانی آپ کا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ حدیث صحیح ہے، غیر مقلدین سارے غلط اعتراض کرتے ہیں، تو مان لیجئے. یہ جو ابھی میں نے پیش کی ابو حنیفہ علی کا اذا قرأ فانصتوا، ابن ماجہ میں بھی ہے، یہ لے اس کے اندر وہی حدیث ہے اذا کبر فکبروا واذا قرأ فانصتوا. اچھا، یہ حدیث ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں مسند ابی عوانہ سے پہلے پیش کر چکا ہوں، اب مسند ابی اعلیٰ سے پیش کر رہا ہوں. مسند ابی عوانہ واپس کریں، 3 حدیثیں میری اور بھی ہیں اس کے اندر. یہ مسند ابی اعلیٰ دوسری حدیث پیش کر رہا ہوں میں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا کبر یعنی الامام فکبروا واذا قرأ فانصتوا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تکبیر کہے، مسند ابی اعلیٰ والے امام ابی اعلیٰ فرماتے ہیں کہ جانی تکبیر کہے، کون تکبیر کہے؟ امام تکبیر کہے. امام جب تکبیر کہے تو تم تکبیر کہو. وَإِذَا قَرَأَ فَأَنصِتُوا، جب قرات کرے تو کیا ہو جاؤ؟ خاموش ہو. مولانا کتنی صاف بات حدیث سے آ رہی ہیں. نمبر 3 تیسری حدیث میں پیش کر رہا ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا، وہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسند احمد ہے، جلد نمبر اس کی 4 ہے، صفحہ نمبر اس کا 507 ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے انہوں نے مسند ابی عوانہ کی روایت پیش کی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. میں نے پہلے کہا کہ انصات کرنا قرات کے منافی نہیں. انہوں نے مسند احمد کا ترجمہ غلط کیا حدیث کا اور خیانت کا ثبوت دیا. مولانا ابھی اس کی میں ترکیب پوچھوں تو پھر پتہ چلے گا آپ کو کتنے فنون آتے ہیں. اذا خرج امامہ، یہ ظرف کس کے متعلق ہے؟ فقد انصت کے متعلق ہے. اذا خرج امامہ حتی یصلی، تمہیں تو ترکیب بھی نہیں آتی. یہ ہمارے مدرسے کا 5ویں درجے کا طالب علم اللہ کی توفیق سے ترکیب کرے گا. اس کا تعلق یہ ہے کہ وہ چپ رہا یہاں تک کہ اس نے نماز بھی پڑھ لی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب امام نکلا تو اس نے شور کرنا شروع کر دیا. اس نے نماز بھی پڑھ لی، وہ چپ رہا یہاں تک کہ اس نے نماز بھی پڑھ لی. اب میں کہتا ہوں نماز کے رکوع کے اندر سبحان اللہ، سجدے کے اندر سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی العظیم، تشہد وغیرہ سب نماز میں قاری پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا؟ اگر پڑھتا ہے تو پھر وہ قرات کے منافی نہیں ہے. اور اسی طرح یہ سنن نسائی کی روایت 913 نمبر یہی روایت ہے. اور نیموی حنفی نے حیثمی سے نقل کیا ہے کہ اسنادہ حسن،
مسند احمد کی اس روایت کی سند جو ہے وہ حسن ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے دکھایا امام کا بھی ذکر ہے, فاتحہ کا بھی ذکر ہے, مقتدی کا بھی ہے, نماز نہیں ہوتی. پھر جھوٹ بولا. اس حدیث میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا ہوا کہ فاتحہ کے بغیر نماز ہو جاتی ہے, کسی لفظ کا یہ ترجمہ نہیں ہے. اور کہتے ہیں ہدایہ والے نے جھوٹ بولا. بھائی ہدایہ والے نے جھوٹ بولا تو تمہارا گھر والا ایک صفحے پہ کچھ لکھتا ہے, دوسرے صفحے یہ پھر بکواس. میں دوبارہ شروع کروں گا ٹائم. ابھی میں بھی دوبارہ شروع, ایک بھی ان میں سے کوئی بولا تو میں ٹائم پیچھے کر کے دوبارہ شروع کروں گا. اچھا, انہوں نے کہا کہ ہدایہ والے نے انسات کا معنی یہ کیا. ہم بھی کہتے ہیں کہ دیوبندیت نام ہے ایک مجموعہ مرکب کا. کیا ایک صفحے پہ کچھ لکھتے ہیں, دوسرے صفحے پہ کچھ لکھتے ہیں. پہلے صفحے پہ کہتا ہے کہ انسات کا معنی نہ پڑھو, دوسرے پہ کہتا ہے کہ درود شریف پڑھو آہستہ. جھوٹ بولتے ہو اور معنی غلط کرتے ہو. کہتا میں استاد ہوں. اس شاگرد کے سامنے شیخ محدث الاثر فقیہ الاثر شیخ امین اللہ کا شاگردوں کا شاگرد بات کر رہا ہے اور یہ بات نہیں آ رہی سامنے. ابھی آؤ اللہ کی توفیق سے. اور اس نے کہا کہ علامہ البانی نے صحیح کہا ابن ماجہ کے اندر روایت کو. جھوٹ بولا, اس کی سند اور ہے جس کو البانی نے ابن ماجہ میں ذکر کیا ہے, اور جو انہوں نے پیش کی وہ اور ہے. ابو عوانہ کی جو انہوں نے پیش کی اس کے اندر قتادہ ہے, مدلس ہے, ان سے روایت کر رہا ہے. چلو اس کی توثیق پیش کرو, اس کی تصریح پیش کرو, تحدیث. یہ دیکھو جی, انہوں نے کہا تھا 4 چیزیں دکھاؤ. بیٹھ جاؤ. انہوں نے کہا تھا 4 چیزیں دکھاؤ. امام کا ذکر ہو, مقتدی کا ذکر ہو, فاتحہ کا ذکر ہو اور حدیث صحیح ہو. سنو مولانا, اور ذہن بسیط ہے, آنے واحد میں ادراک میں امور متعددہ کا نہیں کر سکتا. آصف صاحب پھر دماغ بھی کمزور ہے, نام بار بار پوچھتے ہو. سنو 4 چیزیں دکھاتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جز القرات لکھی ہے سورہ فاتحہ کی فرضیت پر. میں کہتا ہوں امام بخاری نے جز القرات لکھی فاتحہ کی فرضیت پر. امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب القرات لکھی ہے. تم ایک محدث کا نام ذکر کرو جس نے یہ کتاب لکھی ہو کہ فاتحہ فرض نہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. سنو 4 چیزیں. یہ ٹائم پیچھے کریں, ٹائم پیچھے کریں. ظاہر نہیں ہوا, پیچھے کیوں کریں؟ ظاہر نہیں ہوا, پیچھے روکتے. یہ کیوں بول رہے ہیں؟ تمہیں عادت ہے جھوٹ بولنے کی. انفیو تمہارے بڑے بولتے ہیں, سارے بڑے بولتے ہیں. یہ جھوٹ بولتا تم بھی بولو. آپ کے بڑے بولتے ہیں. ٹائم پیچھے کرو. آپ نے 6 منٹ میرے ان کو دلوائے اور ابھی یہ یاد نہیں کر رہے. اگر کسی نے بات کی تو آپ مجھ سے بولے کہ وہ بول رہا ہے بیچ میں. نہیں جھوٹے کیوں کہتا ہے؟ سنیں جی عبداللہ صاحب, آپ ہو رہے جھوٹے اس لیے کہتا ہوں. سنو میں اس کو دلائل سنو جی. ایک روایت میں نے پہلے بخاری کی پیش کی کتاب نمبر 1, اس کا جواب نہیں دیا. کہتے ہیں اس میں مقتدی کا لفظ نہیں ہے, اس میں تو امام کا ذکر بھی نہیں ہے, اس میں منفرد کا ذکر بھی نہیں ہے. اس کا مطلب حدیث تو کسی کے لیے نہ ہوئی. تم کہتے ہو مقتدی کا لفظ نہیں ہے, اس میں امام کا لفظ بھی نہیں ہے, اس میں منفرد کا لفظ بھی نہیں ہے. نعوذ باللہ, حدیث تو پھر لغب گئی. اور مولانا وہ عام ہے, سب کو شامل ہے. اور پھر میں نے قتادہ کا اثر پیش کیا. عبادہ بن سامت جو اس کا راوی ہے وہ کہتا ہے اس میں مقتدی بھی شامل ہے. میں نے مصنف ابن ابی شیبہ سے پیش کیا, ریکارڈ موجود ہے, جواب نہیں آیا. ابھی جز القرات سے پیش کرتا ہوں. 4 چیزیں سنو. صلی بنا رسول اللہ, ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, صلاۃ الغداۃ, صبح کی نماز. قال فتاقلت علیہ القرات, آپ کے اوپر قرات بھاری ہو گئی. فقال انی لاراکم تقرؤون خلف امامکم. مولانا امام کا ذکر, اللہ کے نبی امام ہے, مقتدیوں کا ذکر. میں دیکھتا ہوں انی لاراکم تقرؤون خلف امامکم, میں دیکھتا ہوں تم اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو. مقتدی کا ذکر بھی آ گیا, امام کا ذکر, مقتدی کا ذکر. تیسری بات, قالا, صحابی کہتا ہے قلنا اجل, ہم نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ, اللہ کے رسول. فقال لا تفعلوا الا بام القرآن. ٹھہرو, سنو. تم نہ پڑھو مگر سورہ فاتحہ, تم نہ پڑھو مگر سورہ فاتحہ. کیوں؟ فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. مولانا 4 چیزیں پوری یہاں پہ شکست لکھو. امام کا ذکر, مقتدی کا ذکر, فاتحہ کا ذکر, نماز نہیں ہوتی ذکر. نمبر 2, دوسری روایت, یہ ابو داؤد میرے ہاتھ کے اندر. سنو, سنتا جا شرماتا جا, عمل نہ کرنا. سن. یہ کہتے ہیں فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول نے پڑھا. فسقلت علیہ القرات, اللہ کے رسول پہ قرات بھاری ہو گئی. فلما فارغا, جب اللہ کے رسول فارغ ہوئے, آپ نے فرمایا لعلکم تقرؤون خلف امامکم, تم اپنے امام کے پیچھے پڑھتے ہو. امام کا بھی ذکر, خلف امامکم, مقتدی کا بھی ذکر, میرے دعویٰ کے مطابق. نمبر 3, قلنا نعم, ہم نے کہا جی ہاں
हाज़ा हसन या रसूलुल्लाह, हम पढ़ते हैं फकाल ला तफालू इल्ला बिल फातिहातिल किताब, अल्लाह के नबी ने फरमाया ना पढ़ो मगर सूरह फातिहा, किस लिए? फइन्नहु ला सलात लिमन लम यक़रा बिहा, जो इसको नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। दो नंबर हदीस। तीसरी बात, ये मेरे हाथ के अंदर सही इब्ने हिब्बान, तरतीब इब्ने बलबान, सुनो सुनो चार चीजें पूरी। पहली बात, काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज मौलाना कोई भी नमाज के बयात नहीं करती। ये कहता है इसके अंदर मुक्तदी का लफ्ज़ नहीं है। कल को कोई इसका मुक्तदी वुजू नहीं करके आएगा, ये कहेगा वुजू क्यों नहीं किया, वो कहेगा दलील पेश करो। ये कहेगा हदीस के अंदर आता ला यक़बलु सलातन बिग़ैरि तुहूरिन, अल्लाह तहारत के बगैर नमाज नहीं कबूल करता। जिस तरह हदीस में आता है फातिहा के बगैर नमाज नहीं, ये कहेगा मुक्तदी का लफ्ज़ दिखाओ। ये मुझे निशान लगा कर दें, दोनों किताबें इसका लगा लो निशान यार, मुझे किताबें तो दो ना। अभी जो पेश की अभी मेरा तो मेरा तजुर्बा मौलवी साहब, लेकिन मेरा ख्याल में अगर आप पहले इस हदीस से इसी को मैं साफ करूँ मेरा आगे आप देखा चार हदीसें, चार सुमरा हदीस रशीदी जवाब ना पांच पांच पांच। चलो वो बुखारी, इब्ने अबी शैबा, अबू दाऊद, इब्ने हिब्बान। यार सर ठीक ठीक पाँच। मैं एक मिनट में बुखारी की हदीस का मैंने जवाब दे दिया था। मैंने कह दिया था कि खुद भी तस्लीम कर लिया आम है, और पहले खुद ही ज़ाब्ता बयान किया कि आम से खास साबित नहीं होता। मौलाना दिमाग मेरा खराब है या आपका खराब है? आपका खराब है। यकीनी बात है कि अपनी बात याद नहीं रहती 2 मिनट पहले वाली। अच्छा, दूसरी बात इन्होंने ये कही, कहते हैं जी मैं अपनी तरफ के हमारी तरफ निस्बत करके कहते हैं, इन्होंने कहा हिदायत वाले ने झूठ बोला। मैंने ये बात की थी, मैंने कहा था कि हिदायत के नाम पर झूठ बोला इसने। मौलाना को इतनी भी समझ नहीं आती है, क्या करूं, कौन सा आदमी मुखातब बन गया मेरा कि जिसको तो भी पता चलता कि मैं झूठा इसको कह रहा हूँ या किसी और को कह रहा हूँ। साहब हिदायत ने पहले भी इंसाफ का वादा ये किया था कि किरात नहीं करनी, आगे भी यही किया कि खामोश रहना। साहब हिदायत ने तो गलत बयानी नहीं की है। आगे कहते हैं जी मुसरद अहमद की हदीस में गलत बयानी की है, इन्होंने तर्जुमा गलत किया है, और खुद कहते हैं कि इज़ा ये ज़र्फ है और मुताल्लिक है अनसित के। मैं कहता हूँ कि इज़ा खराजा इमामुहु, खामोश रहे जब इमाम निकले, तो इमाम जब निकलेगा तो उससे पहले, मैं भी इज़ा को अनसित के मुताल्लिक कर रहा हूँ, जब इमाम निकलेगा तो उससे पहले मुक्तदी कैसे बन गया? वो बात तो यही हो रही है कि मुक्तदी का जिक्र नहीं। कैसा आप बेवकूफ लफज नहीं बोल सकता कि कैसा अकल से पैदल आदमी है कि इज़ा को अनसित के मुतालिक भी करता है और कहता है कि मुक्तदी के बारे में है। और अच्छा, अगली बात ये है मौलाना, अब तो जुज़ुल किरात और किताबुल किरात ही बाकी बच गई, सियासत चली गई। जुज़ुल किरात और किताबुल किरात ही बाकी बच गई, सियासत चली गई। अबू दाऊद से यार चुप करो यार, अगली जो हदीस में रहमत कर रहा हूं ना, जो अगली हदीस इन्होंने पेश किया जुज़ुल किरात से, अब तो जुज़ुल किरात और किताबुल किरात ही बाकी बच गई। जो रिसाले हैं, हदीस की किताबें हैं जिनके अंदर ऐसी ज़ईफ, और मौलाना आप महमूद बिन इसाक़ खुज़ाई के बारे में साबित करते हैं कि इसी का आदमी था। मैं मानूंगा बुखारी का रिसाला है, बुखारी से किताब को नकल करने वाला आदमी वही है कि जिसका पता नहीं है। क्या पता है कि उसने अपनी तरफ से नकल करके इमाम बुखारी का नाम लगा दिया। इमाम बुखारी की किताब साबित करें उसको पहले, और जो नकल करने वाला है इमाम बुखारी पे ऐसा आदमी तो नहीं था कि जिसने एक को पढ़ाया है, हजारों शागिर्द थे उसके। आखिर इस किताब को नकल करने वाले भी हजारों होते हैं ना, ये अकेला क्यों बचा हुआ उम्मत के अंदर कि एक आदमी कहता है कि इमाम बुखारी की किताब है, क्यों और मिलता नहीं उसको इमाम बुखारी की किताब कहने वाला। कि जुज़ुल किरात में फिर जो हदीसें पेश की हैं मौलाना, फ़इन्नहु ला सलाता लिमन लम यक़रा बिहा, ये पेश की है मौलाना। मोहम्मद बिन इसाक़ आपको मुबारक। मोहम्मद बिन इसाक़ दज्जालुन कज़्ज़ाबुन, बड़ा मोटा लफ्ज़ नहीं कि दुनिया के दज्जालों में से एक दज्जाल, दुनिया के झूठों में से एक झूठा है ये। और मुहद्दिसीन अल्लामा इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अहकाम में इसकी हदीस मोतबर नहीं। मौलाना किरात का इमाम अहकाम का मसला है। मौलाना इब्न मईन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं हलाल और हराम में इसकी हदीस मोतबर नहीं। मौलाना हलाल और हराम का मसला है, अहकाम का मसला है ये। इमाम ज़ाबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मुहद्दिसीन का इत्तिफाक हो चुका है कि मोहम्मद बिन इसाक़ की बात अहकाम में मोतबर है। अल्लामा ज़ाबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं पढ़ के सुनाता हूँ, ये
वो क्यों नहीं रुकेगा? टाइम रोको क्यों रोकेगा? क्यों पूछते हो? अपने बारे में पूछता। आपने बात तो रोकना पड़ेगा। आपने पूछा, आपका मुतालबा पूरा रवायत नहीं चल रही, आपका मुतालबा पूरा। ये अपने दोहराओ, यही साबित करो मुहद्दिसीन का इत्तिफाक है कि उसकी रवायत अहकाम में हुज्जत नहीं, ये साबित करो। साबित कर दो। मुहद्दिसीन का इत्तिफाक है कि उसकी रवायत अहकाम में हुज्जत नहीं, ये साबित करो। शाबाश। चिकना खबर है ये देखो जी, आप इधर आए, अब्दुल्ला साहब इधर। हमारे पास है भी उर्दू वाली, अल्लाह का शुक्र है। मुहद्दिसीन के दरमियान ये तयशुदा अमर है यार, इनको अरबी नहीं आती इसलिए ना लाला को क्या टाइम रोक बैठ जाकर रहा हूँ। पढ़ो पढ़ो पढ़ो। इत्तिफाक लिखा है और सादा को शिक्के ना मीनुल्लाह साहब को शिक्के है। ये उस्तादों की पहचान होती है ना शिक्के। हिदायत वाले से अच्छा सुने मेरी बात सुने, इन्होंने हवाला मांगा तो मैं हवाला दे रहा हूँ। सुने, मुहद्दिसीन के दरमियान ये तयशुदा अमर है, समझ आ रही है? मुहद्दिसीन के दरमियान ये तयशुदा अमर है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मगाजी और जंगी कारनामों में इब्न इसहाक की तरफ ही रुजू किया जाता है। गो बाज़ औक़ात ये शाज़ कौल भी नकल करते हैं। हाँ, हलाल और हराम के बयान में हुज्जत नहीं समझे जाते। इनको पढ़ाओ, इनको भी पढ़ाओ, सबको पढ़ाओ, मेरे टाइम रोक के सबको पढ़ाओ, पढ़ो पढ़ो, इसको पढ़ो, सबको सुनाओ, सुनाओ यार, नीचे लिखा हुआ सबको नीचे। अल्लाह फजल फरमाया था। हाय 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 हाय, अल्लाह फजल फरमाया था। मुहद्दिसीन के दरमियान अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद। दूसरी पढ़ो साहब का मुतालबा था ये बात साबित। हाँ, साबित कर दी मैंने, मालूम माशाल्लाह। इसी को पढ़ो यार, इसी को पढ़ो यार, पढ़ के सुनाओ ना, क्या हो गया, पढ़ के सुनाओ ना यार, रुक तो जाओ, अल्लाह पढ़ के सुनाओ ना। नहीं और नहीं पढ़ूंगा मैं, इसको बंद करो, बंद करो, इसको बंद करो। क्यों? जहाँ से हमारा किताब दिखाई है, वो देखो लिखा हुआ, वो किताब असल किताब पेश करो। ये असल है। अरबी नहीं आती, अरबी हमने जैसे दिखाया, जब झूठ पकड़ने लगा हूँ, झूठ पकड़ने लगा हूँ, कहते हैं ये मेरे हाथ में अल्लामा ज़हबी की किताब है यार, बात इसको बंद करो, ये मेरे हाथ में है अल्लामा ज़हबी की किताब। क्यों नहीं है? तो ये पढ़ना हमारे जिम्मे दिखाना, वो दिखाएंगे तो बात चलेगी ना, और हम दिखाएंगे नहीं, क्यों देना? जवाब आपके जिम्मे ही नहीं, आप मुनाज़र के जिम्मे है। सदर में मुतालबा जो मुनाज़र करेगा उसको पूरा कराना है, जो मुनाज़र मुतालबा करे वो आपने पूरा, पता है सदर कैसे कैसे मेरा टाइम रुका हुआ है। इन्होंने कहा था असल किताब से दिखाओ, मैं हवाला पढ़ रहा हूँ असल किताब। ये अरबी है, ये अरबी है, असल है ना। सारे टाइम भी शुरू करो, आपके पसंद का जवाब आ रहा है, इसे जवाब दो, मैं अपने टाइम में जवाब मेरा नहीं नहीं, टाइम भी अपने में जवाब दूंगा। ये देखो, ये पढ़ो, मैं इसको खड़ा करूँ। ठीक है, एक मिनट, ये मुनाजिर आया ना, एक मिनट मेरी बात सुनो। सुने मेरे, मोहम्मद बिन इसहाक पे जितनी यार बात सुनो, बात हमारे वाले की है, बात हमारे वाले की है, हमारे वाले की है, ठीक है, गलत है, हमारे वाले को चैलेंज किया है पूरा, देखो इसको मान लो, इसको मान लो, इसको याद हमारा वाला करके रहो, किताबें देख के तो आया करो यार, सुनी सुनाई में आ जाते हो, जो झूठ मेरे लोग शामिल बोलते हैं उसी को बोल देख के आ करो, किताबें पढ़ो, झूठ बोल रहे हो। तेरा मुतालबा पूरा हो गया है, देखो ना है कि नहीं, मतलब आप खड़े हो यार, मेरी बात उनसे है। सदर साहब बिस्मिल्लाह खड़े हो जाओ, मेरे बड़ा शाबाश यार, देखो बड़े सदर साहब को पढ़ रहा हूँ, भाई जाना बैठ जाए ये बात आप चला गया, छोड़ दिया, बस छोड़ दिया, वो मुतालबा तो देखो ना।
میں نے ایک بات کا جواب دینا، ایک بات کا جواب دینا. میں کسی میری بات ادھر کیمرہ مارے، میں کسی لیے واپس آؤں، اس نے تسلیم کیا نا کہ حوالہ موجود ہے. انہوں نے تسلیم کیا ہے، یہ تسلیم کیا ہے انہوں نے کہ حوالہ آپ دیکھیے کہ راوی جو ہے یہ حوالہ موجود ہے، اس نے تسلیم کیا ہے. آیا تو کیا کیس ہے یہ؟ اس لیے واپس آپ کی کتنے زیادہ سمجھ نہ پاتی ہے. بات یہ تھی، میں نے جب حوالہ پیش کیا تھا اس کا حق بنتا تھا کہ کتاب لے لیتا، یہ تھا کتاب لے لیتا، یہ مجھ سے جیسے ہم کتاب لیتے ہیں کتاب لے لیتا، دیکھ لیتا. اس نے کہا کہ یہ حوالہ دکھاؤ، اصل کتاب دکھاؤ، تو میں نے دکھایا کہ یہ مان ہی نہیں رہا تھا کہ حوالہ ہے. اصل کتاب بھی میں نے دکھا دی ہے. اب شور ڈالتا ہے کہ میں نے جواب دینا چاہیے، جواب آپ پہلے بھی دے دیتے. یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ٹائم میں جب آپ بولتے ہیں تو اس کا تو یہی نتیجہ نکلتا ہے. نہ بولے تو اس کے ٹائم میں تو اچھا البانی اور 3 ٹائم پورے کریں. اچھا میرے کتنے منٹ رہتے ہیں؟ 3 منٹ رہتے ہیں. مولانا جن میں نے مطالبہ یہ کیا تھا کہ ایک حدیث پیش کرو جس کے اندر یہ 4 چیزیں ہو، امام کا ذکر ہو، مقتدی کا ذکر ہو، فاتحہ نہ پڑھنے والے کی نماز نہیں ہوتی اس کا ذکر ہو، اور حدیث بھی کیا ہو صحیح. انہوں نے کہا تھا کہ چاروں صحیح ہیں، چاروں پیش ہو گئی. مولانا میں نے ایک تو یہ کہ محدثین کا فیصلہ دکھایا کہ جو حدیث آپ پیش کر رہے ہیں محمد بن اسحاق اس کے بارے میں محدثین میں یہ بات طے شدہ ہے کہ احکام میں اس کی بات قابل قبول نہیں ہے، اس کی حدیث قابل قبول نہیں. میں نے اور دوسری بات مولانا جو حدیث آپ نے پیش کی ابھی فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، یہی نا کہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. مولانا یہ دیکھو سنن ابی داؤد آپ کے عالم مولانا ناصر الدین البانی کی ہے، وہ اسی حدیث کو لکھتا ہے ضعیف. مولانا میں نے کہا تھا کہ اللہ کی قسم یہ لوگ صحیح حدیث سے سلسلہ دکھا دیں کہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی نماز نہیں ہوتی، صحیح حدیث سے دکھا دیں. مقتدی کا ذکر ہو اور مقتدی فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہ ہونے کا ذکر ہو اور حدیث بھی صحیح ہو، میں ابھی مذہب قبول کرنے کے لیے تیار. 4 چیزیں نہیں دکھا سکیں گے. میں نے دکھائی 4 چیزیں، میں نے 4 چیزیں دکھائی ہیں. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے، 4 چیزیں دکھائی ہیں. امام اچھا یہ دیکھو مولانا اس حدیث کے اندر جو ہے مقبول بھی ہے. ابھی مجھے کہتے تھے کہ قتادہ ہے، قتادہ مدلس ہے. مولانا مقبول جو ہے وہ تو قتادہ سے بڑا مدلس ہے. سبحان اللہ. اس حدیث کے اندر مقبول بھی ہے جس کو انہوں نے پیش کی ہے، اور مقبول بھی ہے، اور مقبول قتادہ سے بھی بڑا مدلس ہے. قتادہ کی روایت کے بارے میں آپ کے سعودیہ والے لکھتے ہیں کہ اس کی یہ ان سے نقل کرے تب بھی اس کی روایت معتبر ہے. سبحان اللہ. اور مقبول کے بارے میں تو آپ کے گھر کے آدمی نے کیا دیا ناصر الدین البانی نے کہ اس کی حدیث ضعیف ہے. سبحان اللہ. مقبول مدلس ہے، مقبول مدلس ہے، مقبول مدلس ہے. طبقات المدلسین علامہ ابن حجر کے لوگ طبقہ ثالثہ کا مدلس ہے. کون سی البانی والی پڑھو استاد جی، یہ البانی والی ہے. اچھا جی میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی اور میں نے 3 حدیثیں پڑھی. 3 حدیثیں پیش کر چوں گا الحمدللہ اب تک کہ مقتدی جو ہے وہ امام کے پیچھے فاتحہ نہیں پڑھے گا. اور چوتھی حدیث آ رہی ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
इन्नमा जुइल इमामु लियुतम्मा बिही। इन्होंने कहा कि मैंने अभी तक 4 रिवायतें पढ़ी हैं कि जिसके अंदर ये जिक्र है कि मुक्तदी सूरह फातिहा नहीं पढ़ेगा। झूठ बोला है इन्होंने, एक भी रिवायत अभी तक फातिहा वाली इन्होंने नहीं पढ़ी। मैंने मुनाज़रा के शुरू में कहा था कि ये जितनी भी रिवायत पढ़ेंगे उसके अंदर किरात का लफ्ज होगा। हमारा झगड़ा खास है, दलील खास देनी पड़ेगी। किरात आम है, किरात पे गुफ्तगू नहीं होगी। इन्होंने कहा कि आम के अंदर खास भी दाखिल है। मैंने कहा आम 2 तरह का है, एक आम वो है जिससे खास को खास किया जाता है और एक आम वो है जिससे खास नहीं निकला। लम यखुस्सा अनहुल बाज़, यहाँ पे वो खास है जिससे सूरह फातिहा को खास किया गया है। मौलवी साहब कहते हैं कुरियल कुरान। मौलवी साहब कुरियल कुरान आप पे नाज़िल हुई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। अल्लाह के रसूल ने इसका माना सही समझा या आपने सही समझा? अल्लाह के रसूल पे ये आयत भी नाज़िल हुई। आप कहते हैं ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब, जो इमाम के पीछे मुक्तदी हो, मुनफरिद हो, इमाम हो, कोई भी हो, वो सूरह फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। ये कहते हैं बुखारी वाली ला सलाता वाली हदीस के अंदर मुक्तदी का लफ्ज नहीं। मैं कहता हूँ वहाँ पे इमाम का लफ्ज भी नहीं, वहाँ पे मुनफरिद का लफ्ज भी नहीं। अगर लफ्जों पे जाते हो फिर वहाँ पे किसी का लफ्ज नहीं। कल को मौलाना आसफ साहब को तुम मुफ्ती वुजू नहीं करके आएगा और वैसे ही पीछे इनके खड़ा हो जाएगा। ये कहेंगे वुजू क्यों नहीं किया? वो कहता है भाई दलील क्या है? ये कहेंगे ला यक़बलुल्लाहु सलातन बिग़ैरि तहूरिन, अल्लाह तहारत के बगैर नमाज कबूल नहीं करता। वो कहेगा यहाँ पे मुफ्ती का लफ्ज नहीं। मुफ्ती के लिए वुजू करने के लिए मुफ्ती का लफ्ज दिखाओ। मौलाना जिस जो जवाब तुम उसको दोगे वही जवाब ला सलात लिमन लम यक़रा पे है। दूसरा मैंने मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा से पेश किया कि ये उबादा बिन सामित ही इसकी किरात के कायल थे मुक्तदी हालत में। वो कहते हैं ये मुक्तदी को भी शामिल। अभी बात सहाबी की मानोगे या मौलवी आसफ की? सहाबी की। और ये सरफराज खान सफदर असरुल कलाम में लिखता है कि उबादा बिन सामित इमाम के पीछे किरात के कायल थे। ये रिवायत भी वो करता है, इसका मतलब है इसमें मुक्तदी शामिल है। अब आ जाओ, कहता है कि इब्न इसहाक अहकाम के अंदर हुज्जत नहीं। इसको देखें जी, मैंने रिवायत पेश की 5, छठी रिवायत सुने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ाल समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यक़ूल, वो कह रहे थे मन सल्ला सलातन, जिसने कोई नमाज पढ़ी लम ला यक़रा फ़ीहा बिउम्मिल कुरआन फ़हिया क़िदाजुन, जिसने कोई नमाज पढ़ी और उसके अंदर सूरह फातिहा ना पढ़ी वो नाकिस है। मौलाना मुस्नद अहमद जिन रिवायत नंबर 7 सुनो, ये मेरे हाथ के अंदर किताबुल किरात बिल बहकी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अन अमर इब्न शुअैब बिन नबी अन जद्दिही अन नबी क़ाला कुल्लु सलातिन ला युक़रा फ़ीहा बिफ़ातिहातिल किताब फ़हिया क़िदाजुन, हर वो रिवायत, हर वो नमाज जिसके अंदर सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए वो खिदाज है। नंबर 8 सुनो, ये इमाम मोहम्मद के मुवत्ता पर तालीक है, तालीकुल मुमज्जद अब्दुल हई लखनवी की। अब्दुल हई कहता है वो हनफी है, वो हनफी आलिम है। वो कहता है अन्नहु लम यरिद फी हदीसिन मरफूइन सहीहिन अन्नही अन किरातिल फातिहाति खल्फल इमाम, किसी सही हदीस में इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने की ममानत साबित नहीं। घर तुम्हारा है, ये रात तुम्हारी है, चिराग मेरा है, बात तुम्हारी है, बात मेरी है। 9 नंबर हदीस, ये मेरे हाथ के अंदर मुवत्ता इमाम मालिक समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल मन सल्ला सलातन लम यक़रा फ़ीहा बिउम्मिल। देखो मैं हर रिवायत पढ़ता हूँ उसमें फातिहा का नाम है, इसमें एक भी रिवायत फातिहा वाली नहीं पढ़ता। बिउम्मिल कुरान फ़हिया क़िदाजुन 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 गैरु तमामिन, क़िदाज की तफसीर भी कर दी। क़िदाज की तफसीर है वो मुकम्मल है नहीं। और मुसलमानों तुम मुकम्मल नमाज़ें पढ़ने आए हो कि नाक़िस है? मुकम्मल। ये अभी इब्न इसहाक का सुन लो, इनके घर से साबित करता हूँ मोहम्मद बिन इसहाक, ये नस्बुर राया, ये ज़ैली हनफी लिखता है कि मोहम्मद इब्न इसहाक अल अक्सरु अला तौसीकिही व मिम्मन वस्सक़हुल बुखारी, अक्सर मुहद्दिसीन इब्न इसहाक की तौसीक करते हैं। बात तुम्हारी है, जुबान मेरी है, रात तुम्हारी है और चिराग मेरा है। सुनो दूसरा हवाला मिरकात वाला मुल्ला अली कारी कहता है वांता अलिमता अन्ना इब्न इसहाकिन हुज्जतुन क़ाला इब्न हम्माम, और इब्न इसहाक हुज्जत है। इब्न
ابن الحمام بھی اسی کے قائل ہیں. 2 نمبر 3 سنو تمہارے گھر سے یہ عمدۃ القاری عینی حنفی ولکھتا ان ابن اسحاق من الثقات الکبار عند الجمہور. ابن اسحاق کبیر ثقات میں سے. اور اپنے بڑوں کی مانو گے یا انکار کرو گے؟ دیکھو اپنے بڑوں کا انکار. فتح القدیر نمبر 4 اس کے اندر لکھتا ہے ابن الحمام کہ ابن اسحاق سکا مولانا ابن اسحاق حجت. 4 حوالے. نمبر 5 کہتا ہے مکہول مدلس ہے. مکہول کی تدلیس کا مطلب ہے ارسال. اور یہاں پہ ثابت کرو کہ وہ ارسال. دیکھو تقریب التہذیب کے اندر سے میں نے ثابت کر دیا کہ اس کی تدلیس کا مطلب ارسال ہے. 11 نمبر روایت قال ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. ابو ہریرہ کہتے ہیں فی کل صلاۃ یقرأ فلما اسمعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمعناکم. ہم ہر نماز کے اندر جتنی قرات ہم کو رسول اللہ سنایا کرتے تھے ہم اتنی تم کو سنایا کرتے تھے. وما اخفى منا اخفينا منكم. جتنی ہم سے چھپاتے ہم اتنی تم سے مخفی رکھیں گے. وہ فرماتے ہیں کہ فقال له رجل ان لم ازد على ام القران. اگر میں امام کے پیچھے امام کی بات ابو ہریرہ سے فتویٰ پوچھا جا رہا ہے اگر میں فاتحہ سے زائد نہ پڑھوں تو کفایت کر جائے گا. کہتے ہیں ان زدت علیہ فهو خیر. کر لو تو بہتر ہے. وَإِنِ انْتَهَيْتَ إِلَيْهَا أَجْزَأَتْ عَنْكَ. اگر تو سورہ فاتحہ پہ کفایت کر لے تو تجھے کافی ہو جائے گی. مولانا مطلب یہ فاتحہ کے علاوہ نماز نہیں ہوتی. یہ کتاب تو ہوگی علاوہ سنن. دیکھو نمبر 6 علاوہ سنن والے نے ابن اسحاق کی 3 روایتوں سے استدلال کیا. ابن اسحاق کی روایت ذکر کر کے کہتا ہے وَسَنَدُهُ حَسَنٌ. صفحہ نمبر اس کا صفحہ نمبر 252 کہتا ہے وَسَنَدُهُ حَسَنٌ. اور یہ تنویر العینین اس کے اندر شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ بات کرتے ہیں کہ لیکن یظہر بعد التأمل. میرے بعد غور و فکر کے بعد مجھ پر یہ بات واضح ہوئی ہے دلائل کے اعتبار سے ان القراءۃ اولی من ترکھا. مولانا مقتدی کی بات چل رہی ہے کہ امام کے پیچھے قرات کرنا نہ کرنے سے اولا ہے. تمہارے گھر سے شاہ اسماعیل شہید کا حوالہ یہ داکاری سے دعوت کمی ہو جائے. عبداللہ صاحب وقتايا خبروا كي ياتيو كانوا بسدابا وكانوا زنبا كانوا رواوري. مولانا یہ حوالہ کر لو یار میں تو پڑھی مقتدی کا ذکر ہے. یہ ٹائم میرا رکا ہوا ہے حوالہ کے لیے. اب بات شروع کریں ہم دیتے ہیں ٹائم غیر محدود ہے. 3 گھنٹے نہیں ہے. بھاگنے کی کوشش نہیں کریں. آپ لیٹنے کی کوشش کریں. نہیں چپ کراؤ یار اس کو پتہ نہیں کیا کھا کے آیا. حوالہ تو نکالو یار. حوالہ نہیں دکھ رہا. اسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نکالا نا کہ ان تزید جی جو بھی پیش کیا اس کو تو نکالو. یار ایک عبداللہ صاحب دیکھنا صحیح آپ انہوں نے میرے کسی ایک حوالے پہ چیلنج کیا کہ جھوٹا ہے. کس پہ بچے ہو؟ اس پہ چیلنج کس پہ کیا آپ نے؟ اس کا جواب دیا تمہارے باپ دادا مانی کیوں نہیں سیکھا ہے. ان آمین آمین. عبداللہ صاحب حوالہ پر
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا پیش کیا نا انزیتا والا وہ حوالہ پیش کروں انزیتا والا سانس لینے کا اچھا بہانا ہے بولے کر اسی سارا ملے سامنے یار نکال نہیں سکتے تو کس طرح سانس آپ نکالو نا سانس نہیں لیں گے یار تو اوپر بولو تو سانس نہیں ملے گا نکالو اسی بڑی سانس کا کر لے اتنے سانس دشمن نہیں لیں گے ویڈیو ویڈیو والوں تین آدمی لگے ہوئے نکال نہیں رہے اب چپ رہو یار نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد مولانا نے میرے اوپر پہلا سوال یہ کیا تھا کہ آیت جو پڑھی ہے تو یہ آیت رسول اللہ پہ نازل ہوئی تھی یا آپ پہ نازل ہوئی ہے؟ مولانا میں نے آیت بھی پڑھی ہے اور تفسیر بھی صحابہ کرام سے دکھائی. میں نے اپنا مطلب تو بیان نہیں کیا کہ آپ کہیں کہ آپ پر اتری ہے یا آپ پر اسلام پر اتری ہے. یہ تو آپ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھیں, یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھیں کہ تمہارے اوپر آیت نازل ہوئی تھی یا نبی علیہ السلام پر ہوئی تھی. صحابی پہ تبرہ کرنا ہے تو میرا نام کس لیے لیتے ہیں؟ صحابی پہ براہ راست تبرہ کرو نا. انہوں نے فرمایا تھا کہ نماز کے بارے میں اتری ہے, وہ اس کے مقتدی کے بارے میں کہہ رہے ہیں, میں تو نہیں کہہ رہا. آپ بھی کوئی ایک آیت پڑھ دینا کہ جس میں صحابی نے فرمایا ہو کہ نماز کے بارے میں. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ لا صلاۃ کا جواب پھر بار بار وہی بات آ رہی ہے, لا صلاۃ لا صلاۃ. حالانکہ بات سیدھی سی ہے کہ یہاں مقتدی کا ذکر دکھا دو, امام کا دکھا دو تم یار کیا بات ہے, اس کو خاموش نہیں رہنا. اچھا کہتے ہیں یہاں مقتدی کا ذکر دکھا دو. اچھا دیکھ رہے ہیں لا صلاۃ پہ میں نے کہا تھا کہ ایک حدیث ایسی پڑھیں جس میں امام کا ذکر ہو, مقتدی کا ذکر ہو, مقتدی فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی, اس کا ذکر ہو اور حدیث بھی صحیح ہو. ایک حدیث ایسی پڑھی, ابھی تک ان کے پاس ایسی حدیث نہیں ہے. ہاں جھوٹ ہے کچھ, وہ چل رہے ہیں, کہتے ہیں لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. یہ مقتدی کے بارے میں ہے. مولانا اگر بخاری میں آپ کو پوری حدیث نہیں ملی ہے تو اور کتابوں میں دیکھ لیتے. یہ پوری حدیث یہ ہے مولانا, لا صلاۃ لمن لم یقرأ بأم القرآن فصاعدا, کہ جو آدمی فاتحہ اور فاتحہ سے زائد یعنی سورت نہیں پڑھتا تو اس کی نماز نہیں ہوتی.
अब बताओ सूरत मुक्तदी ने पढ़नी होती है या अकेले ने पढ़नी होती है? अकेले ने पढ़नी। अकेले ने पढ़नी होती है। हदीस थी अकेले के बारे में, फिट कर दी मुक्तदी पर और दावे कर रहे हैं। और अच्छा फिर ये मेरी बात नहीं मौलाना, मेरी बात नहीं, ये देखें, ये अबू दाऊद सियासता में से है, सफा 126 है, जिल्द 1 है, उसमें यही हदीस आ रही है, ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताबी फसाइदन। पूरी हदीस ये है कि जो फातिहा और फातिहा से ज़ायद यानी सूरत ना पढ़े उसकी नमाज नहीं होती। आगे सुने, मौलाना इमाम सुफियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लिमन युसल्ली वहदा की हदीस अकेले के बारे में। सुभान अल्लाह। मौलाना अपनी बात नहीं कर रहा, मैं सहाबा की बात नकल करता हूँ, वो नहीं मानी जाती है। मैं आज मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन के हवाले पेश करता हूँ, वो नहीं माने जाते। लिमन युसल्ली वहदा अकेले के बारे में है, ये आपने मुक्तदी पे फिट करके धोखा दिया हुआ है। अगर मुक्तदी के बारे में है तो फिर सूरत भी पढ़वाओ उसे, सूरत क्यों नहीं पढ़वाते उसे? अच्छा मैं अगली बात ये है, इन्होंने बात की कि उबादा वाला असर मैंने पेश किया, उसका जवाब नहीं है। मौलाना मैंने ये समझा था कि मौलवी साहब तो आलिम है, अपनी किताबों को पढ़ा होगा, उसूल को जानते होंगे, इसलिए मैं मुनासिब ही नहीं समझ रहा था। हजरत ये अहले हदीस हैं जिनका उसूल ये है कि सहाबी की बात मोतबर ही नहीं, बिल्कुल सहाबी का कौल मोतबर ही नहीं है। ये मौलाना गैर मुकल्लिदीन की किताब है, आरफुल जादी, नवाब सिद्दीक हसन खान का बेटा है, ये उसकी किताब है, सफा 101 है। वो कहते हैं उसूल में ये बात तय हो चुकी है कि सहाबी का कौल हुज्जत नहीं है। अच्छा मौलाना, ये नज़ीर हुसैन देवी वो है जिनसे गैर मुकल्लिदियत की इब्तिदा है। अहले हदीस जहाँ से चल रहे हैं, आपके बड़े हैं, मैं आपकी बात मानूं, आपके बड़ों की मानूं, आपके बड़े ये कहते हैं, ये फतावा नज़ीरिया है, सफा इसका है 622 जिल्द पहली है, कहते हैं फहमे सहाबा हुज्जत नहीं है, सहाबी का फहम हुज्जत ही नहीं है, सहाबी की समझ हुज्जत ही नहीं है। और सब ये सफा नंबर 340 में फरमाते हैं और सहाबी हुज्जत नहीं। मौलाना इसीलिए मैं नहीं दे रहा था, वाला के परेशान हो गया अपने उलमा की बातें सुन के, अपने उसूल। अच्छा ये अल-हक़-उस-सरी है, आपके मौलवी साहब है ना अमीनुल्लाह, जिनके शागिर्दों के शागिर्द हैं, वो कहते हैं सहाबी का कौल हुज्जत नहीं है। ये देखिए पश्तो में लिखी हुई है, ये तो पश्तो में लिखी हुई है। और जब आपके नजदीक सहाबी का कौल हुज्जत नहीं, मुसलमानों को धोखा किस लिए? मुसलमान अच्छा हदीस अबी हुरैरा किताब दो, अल्लाह की कसम हदीस अबी हुरैरा इन्होंने पेश की, उसमें मुक्तदी क्यों बंद कर दी, इसको क्यों बंद कर दी? इसमें मैं कहता हूँ, इसमें मैं चैलेंज देता हूँ, मुक्तदी का जिक्र सिखाने में अपनी झूठ बोला मुक्तदी का जिक्र है। अच्छा आगे देखो, कहते हैं कि मैंने पेश किया यार, फिर इन्होंने पेश किया किताबुल किरात से अमर बिन शुआइब की हदीस, अमर बिन शुआइब अन नबी अन जद्दी। मौलाना ये आपके जो है अल्लामा इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह है, अमर बिन शुआइब के बारे में लिखते हैं, सवा नंबर इसका 56 है, सवा 56 है, वो लिखते हैं अल्लामा इब्न मईन रहमतुल्लाह अलैह से कि इज़ा हद्दस अन अबीही अन जद्दी फहुव कज़्ज़ाबुन। क्या अमर बिन शुआइब जब ये सनद नकल करे ना अन अबीही अन जद्दी कि मेरे बाप ने बयान किया, मेरे दादा ने, फिर ये कज़्ज़ाब है, इसकी बात बहुत बड़ी, इसकी बात बहुत बड़ी नहीं। मैं एक हवाला और देने में फिर दिखाता हूँ। मौलाना आपने कहा था कि मक़बूल जो है, मक़बूल ये इरसाल तदलीस माने इरसाल की है, इस्तिलाही मुदल्लिस नहीं। मौलाना ये मक़बूल सफ़ा 72 पे इस्तिलाही मुदल्लिस लिखा हुआ है, इसका सफ़ा 56 है, सफ़ा 56 है, वो लिखते हैं अल्लामा इब्न मईन रहमतुल्लाह अलैह से कि इज़ा हद्दस अन अबीही अन जद्दी फहुव कज़्ज़ाबुन। क्या अमर बिन शुआइब जब ये सनद नकल करे ना अन अबीही अन जद्दी कि मेरे बाप ने बयान किया, मेरे दादा ने, फिर ये कज़्ज़ाब है, इसकी बात बहुत बड़ी, इसकी बात बहुत बड़ी नहीं। मैं एक हवाला और देने में फिर दिखाता हूँ। मौलाना आपने कहा था कि मक़बूल जो है, मक़बूल ये इरसाल तदलीस माने इरसाल की है, इस्तिलाही मुदल्लिस नहीं। मौलाना ये मक़बूल सफ़ा 72 पे इस्तिलाही मुदल्लिस लिखा हुआ है, इसका मुदल्लिस ही है, सफ़ा 72 है इसका। देखो कितने झूठ बोल रहा है, 56 और 72 सफ़ा। 56 से मैंने पेश किया अपने महीन का, यार मैं मेरा टाइम रोक दो, 56 है,
56 है और 72। अच्छा मैं शुरू करूं? जी शुरू कर। अब्दुल्ला साहब शुरू करूं? आखिर में सब हजरात को मैं गुजारिश करता हूँ, अपने हजरात को भी गुजारिश करता हूँ कि मुबारक हो ये लोग अपने दावे से बात। दावा ये किया था कि जो मुक्तदी फातिहा ना पढ़े उसकी नमाज नहीं होती। अब हदीसें वो दिखाना शुरू कर दी, कहते हो जाती है लेकिन थोड़ी सी कमी रह जाती है। पेश कर रहे हैं कि हो जाती है। मनसल्ला सलात खिदाज वाली हदीस, आप किसी दुनिया की किताब में खिदाज का माना बातिल दिखा दे, मैं आपकी बात मान रहा हूं। खिदाज का माना बातिल है ही नहीं है। खिदाज इल्ला सलात खल्फल इमाम। ओए किताबुल किरातिल बहकी, किताबुल किरातिल बहकी ने खिदाज में बताया नहीं कि खिदाज इल्ला वराल इमाम, और जो फातिहा न पढ़े उसकी नमाज नहीं होती है। नाक़िस है। किताब से पेश करता हूं, मैं समझ देता हूं। किताबुल किरात में है कि उसकी नमाज नाक़िस है इल्ला वराल इमाम, मगर ये कि इमाम के पीछे होकर मौलाना नहीं सुनना आता ये नहीं सुनना आता आपको। मौलाना मैंने तकरीबन आपके 6-7 झूठ पकड़े हैं। आप कहें कि मेरे कौन सा झूठ पकड़ा है? आप बात करें कि आपने मेरे कौन सा झूठ पकड़ा है? मैं अपने जराए शुरू करता हूँ। मैं हदीस से पेश करता हूँ। ये हदीस नंबर 4 आ रही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इमाम तो बनाया इसलिए गया कि उसकी इक्तदा करो। इदा कब्बरा फकब्बिरू, जब तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो। इदा क़रा फ़अनसितू, जब किरात करे तो फिर खामोश हो जाओ। तकबीर के बाद फातिहा ही पढ़नी होती है और तकबीर के बाद आप बकरा शुरू करेंगे। अच्छा, इमाम तकबीर तहरीमा के बाद फातिहा ही पढ़ता है, उसी को किरात कहा जा रहा है। और आगे दूसरी हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, 6 में से